अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इमरान खान साहब की एक और मुकदमे में बरियत हो गई है, लेकिन दूसरे एक मुकदमे में उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया है। तोशा खाना में आज क्या हुआ और 190 मिलियन पाउंड केस कहाँ तक पहुँचा, ये सब भी आपको बताते हैं। और इसके साथ साथ जनाब, इलेक्शन कमीशन के ट्राइब्यूनल्स ने कार्रवाई तो शुरू की है, लेकिन इस कार्रवाई में क्या अहम ऑर्डर आज पास किया गया है, ये आपके साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ कुछ आपसे जिक्र करेंगे जो एहतजाजी मार्च के हवाले से इस वक्त मोबिलाइजेशन भी जारी है, और साथ साथ हुकूमत जो रोकने की प्लानिंग कर रही है उसमें क्या कुछ हुआ है। इसके साथ जनाब ये भी आपको बताएंगे कि आज जो अंसार अब्बासी साहब हैं उनकी तरफ से भी ये स्टोरी आई है कि कुछ बातचीत का दरवाज़ा भी खुल रहा है। तो ये सब कुछ क्या हो रहा है, इस पर तफसीली बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले यहाँ से बात का आगाज़ करते हैं कि जो केसेस की अपडेट्स हैं वो क्या हैं। 190 मिलियन पाउंड केस ऑलमोस्ट कंक्लूड हो चुका है, और इसमें जो आखिरी बयानात होते हैं मुल्ज़मान के, वो उन्होंने तहरीरी बयान जमा करवाने होते हैं 342 के, जिसमें उन्हें कुछ सवालात दे दिए जाते हैं। और ये सवालात दिए हुए भी अब तकरीबन एक हफ्ते से ज़ायद हो चुका है, लेकिन अभी तक इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा ने इन पर जो हतमी बयानात हैं, जवाबात हैं, वो जमा नहीं कराए। और आज के दिन बुशरा बीबी साहिबा पेश भी नहीं हुई अदालत में, यानी कि अडयाला जेल में आज वो नहीं गई और समात में शरीक नहीं हुई। हाज़िरी से उन्होंने इस्तिस्ना मांगा। आज के दिन के लिए तो उनका ये जो इस्तिस्ना है इसको कबूल कर लिया गया है, लेकिन आइंदा के लिए जज साहब ने ठीक ठाक सख्ती कर दी है और कहा है कि जी आइंदा समात पर वो लाजमी पेश हों। दूसरी तरफ इस 190 मिलियन पाउंड केस में ये कल तक के लिए हतमी मोहलत दे दी गई है, और जज साहब ने कहा है कि कल हर सूरत आपने ये 342 के जो बयानात हैं ये जमा कराने हैं। तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि 24 नवंबर की कॉल से पहले जहां एक तरफ बातचीत का दरवाज़ा खोला जाएगा, वहीं कहीं ना कहीं मज़ीद केसेस के हवाले से और मज़ीद सज़ाओं के हवाले से भी कुछ ट्रेलर जो है वो दिखाया जा रहा है। तो इसीलिए 190 मिलियन पाउंड केस में अब आकर जज साहब काफ़ी जल्दी में भी हैं, और उन्होंने कहा है कि जी कल तक लाजमी जमा करवाएं, वरना फिर हम कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे। इसी तरह जो इनका तोशा खाना केस 2 है, इसमें भी फर्द जुर्म आयद होना थी, लेकिन आज बुशरा बीबी साहिबा पेश नहीं हुई। तो अब जो जज साहब की तरफ से कहा गया है वो बड़ी सख्त किस्म की वार्निंग है, और उन्होंने कहा है कि जी अगर अब आप अगली समात में पेश नहीं हुई तो फिर आपकी ज़मानत मनसूख कर दी जाएगी, और फिर इस तरह से बुशरा बीबी को दोबारा भी अरेस्ट किया जा सकता है। अब बुशरा बीबी की अरेस्ट के हवाले से दो चीज़ें हो सकती हैं। नंबर 1 कि एक तो जो तोशा खाना की ज़मानत है ये उनकी कैंसिल हो जाए, और दूसरा ये कि अलकादर ट्रस्ट केस जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है इसमें सज़ा सुना दी जाए। दोनों सूरतों में बुशरा बीबी साहिबा को गिरफ्तार किया जा सकता है। और ये इसलिए भी कहीं ना कहीं एक ऑप्शन हो सकता है कि अगर बुशरा बीबी साहिबा, जिनके बारे में अब आप लोग खबरें सुन रहे हैं कि एहतजाज के हवाले से उन्होंने काफ़ी सख्ती की हुई है पार्टी के ऊपर, और वो चीज़ों को मॉनिटर भी कर रही हैं, और काफ़ी पार्टी को इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक, जो उनका मैसेज है उसके मुताबिक ऑर्गेनाइज भी कर रही हैं। तो ये हो सकता है, इस बात का कभी इम्कान है कि बुशरा बीबी साहिबा को दोबारा गिरफ्तार ही ना कर लिया जाए, ताकि उनको इस एक्टिविटी से बाज रखा जा सके। क्योंकि जो बाकी लीडरशिप है उनको तो वो किसी ना किसी तौर काबू कर लेते हैं, लेकिन उन्हें लग रहा है कि जो बुशरा बीबी साहिबा इस वक्त एक तरह से किरदार अदा कर रही हैं, वो उनको उनका जो किरदार है, अगर ये मामला किसी तरफ ना लगा, यानी कि बातचीत का मामला एहतजाज की तरफ जाती हुई सूरत हाल लगी, तो ये हो सकता है कि बुशरा बीबी साहिबा को इससे पहले गिरफ्तार किया जाए। बहरहाल ये एक इम्कान हो सकता है, लेकिन ये जो फर्द जुर्म आयद करने वाला मामला है ये अब आगे अगली पेशी तक फ़िलहाल मुलतवी हो गया है। तीसरा, इमरान खान साहब का एक और जो केस था वो 9 मई के मुकदमात का, उसमें इमरान खान साहब को बरी कर दिया गया है और पीटीआई की दीगर क़यादत को भी बरी कर दिया गया। और ये वो मुकदमा था जिसमें सदाकत अली अब्बासी और बाकी जो इनके कुछ पीटीआई के लीडर्स थे वो भी इसके अंदर नामजद थे, लेकिन ये सब क्लियर करार पाए हैं। और यहाँ पर जो दिलचस्प बात है वो ये है कि जो जज साहब ने फ़ैसला लिखा है वो कहते हैं कि ये एक अजीब मामला है कि बताया ये जा रहा है FIR में कि जी 1200 के करीब अफराद ने हमला किया,
पुलिस स्टेशन के ऊपर और उन्होंने जलाओ घेराव किया, तोड़ फोड़ की वगैरह वगैरह, लेकिन इस सारे प्रोसेस में एक भी पुलिस एहलकार ज़ख्मी नहीं हुआ। तो ये बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि 1200 लोग हमला कर दें और कोई एक शख्स भी ज़ख्मी ना हो, तो ये कैसे मुमकिन है। और जज साहब ने साथ ही कहा कि प्रोसिक्यूशन अपना जो मुकदमा है उसको साबित करने में नाकाम नजर आई है। यहाँ पर यह भी बात दिलचस्प है कि सदाकत अली अब्बासी, जिनके बारे में आप सब जानते हैं कि PTI के साबिका MNA थे और फिर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मुबैना तौर पर तशद्दुद हुआ, वो काफ़ी देर नामालूम रहे, लापता रहे, और उसके बाद जब वो बाजियाब हुए तो वो एक टॉक शो में बाजियाब हुए, और उसके बाद फिर जो उन्होंने इंटरव्यू दिया उसके बाद कम से कम उनकी जान खुलासी इस हद तक तो हो गई कि कम से कम वो मंजर आम पर आ गए। लेकिन बहरहाल उन्होंने PTI से लाताल्लुकी का ऐलान भी एक तरह से कर दिया, बल्कि सियासत को ही खैर बात कह दिया था, और अब तक दोबारा वो उस तरह से मुतहरिक भी नज़र नहीं हुए आते पार्टी में। लेकिन ये बात दिलचस्प है कि उन्होंने इसके बावजूद भी इमरान खान साहब के खिलाफ कोई स्टेटमेंट बहरहाल नहीं दिया है, और उनका एक मुबैना स्टेटमेंट जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि उन्होंने ये जो तमाम तर एहतजाज था उसकी ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब पर डाल दी है, और ये जो इनका बयान था ये बयान हल्फी था बेसिकली, जो ये बताया जा रहा था कि उन्होंने हिरासत के दौरान लिख के दिया है। लेकिन आज बड़ी दिलचस्प बात है कि जब कोर्ट में इस बयान के हवाले से अब जो क्लैरिटी सामने आई है तो वहाँ पर सदाकत अली अब्बासी साहब ने इस बयान को डिसओन कर दिया है कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया। तो ये एक दिलचस्प बात है। बहरहाल ये तमाम चीज़ों के बाद हुआ ये है कि अब जो इमरान खान साहब का एक मुकदमा और है वो ख़त्म हो गया है, बरी हो गए हैं उससे। ये 9 मई का ही एक और मुकदमा था। अब अगेन इसके भी अगर आप तफसीली फ़ैसले के मंदरजात पढ़ें तो आपको अंदाज़ा होता है कि जितने भी मामलात 9 मई के अदालतों में आ रहे हैं वहाँ पर उनके हवाले से जो काफ़ी शवाहिद हैं वो मौजूद नहीं हैं, जिसकी वजह से ये मुकदमात जो हैं ये कमज़ोर साबित हो रहे हैं और इनमें बरियत भी हो रही है, ज़मानतें भी हो रही हैं। लेकिन हुकूमत इसके बरक्स जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंसें तो करती है और वहाँ पर आकर अपने तौर पर सबूत भी मुहैया करने की कोशिश करती है, लेकिन पता नहीं क्या वजह है कि ये सबूत वो अदालतों में पेश नहीं करते, और उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि जी बरियत भी होती है और वो शोर भी मचाते हैं कि जी अदालत इंसाफ नहीं करी। तो अदालत तो जनाब आप ही कहते हैं कि शवाहिद की बुनियाद के ऊपर फैसला करेगी, तो शवाहिद आप वहाँ पे क्यों नहीं प्रोड्यूस करते। तो ये एक सारी कहानी है जो 9 मई के मुकदमात की है। अलबत्ता 9 मई का एक और जो मुकदमा है उसमें इमरान खान साहब और दीगर जो मुलजिमान हैं उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद करने का फ़ैसला ज़रूर किया गया है, और ये जो तारीख़ है ये बड़ी दिलचस्प है, और ये तारीख़ रखी गई है 25 नवंबर की। तो 25 नवंबर को 9 मई के मुकदमात में फ़र्द जुर्म आयद की जा सकती है। ये कोई और मुकदमा है। तो मैंने आपको कल ही बताया था कि इमरान खान साहब के ऊपर कोई 62 के करीब मुकदमात हैं जो सिर्फ इस्लामाबाद में दर्ज हैं, जिनमें से कई इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों में हैं, जिसमें बहुत सारे 9 मई से भी रिलेटेड हैं। तो ज़ाहिर है किसी एक आध में बरियत तो हो जाती है, लेकिन कोई एक आध में कार्रवाई आगे भी बढ़ रही है। तो ये सिलसिला चल रहा है। अब आ जाते हैं जी के दूसरी तरफ एहतजाज की जो कॉल है उस सिलसिले में क्या कुछ हुआ है। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, इसलिए कि एहतजाज की जो कॉल है उसके बारे में जहां अब इस वक्त हम देख रहे हैं कि एक अच्छी खासी मोबिलाइजेशन स्टार्ट हो चुकी है। PTI के मुख्तलिफ जो लीडर्स हैं वो अपने हलकों में जा रहे हैं, लोगों को मोबिलाइज़ कर रहे हैं। इवन जो लोग जेलों में हैं उनके भी हलकों में लोग जाकर, जो दूसरे लोग हैं वो जाकर लोगों को पैगाम पहुंचा रहे हैं कि आपने 24 नवंबर को जो है बाहर निकलना है फाइनल कॉल के लिए। इस दौरान एक अफसोसनाक वाक़या, बड़ा अजीबोगरीब और शर्मनाक वाक़या भी पेश आया है। कल ये खबर रात को हमने देखी कि पुलिस वालों ने लाहौर से 2 बच्चों को भी गिरफ्तार कर लिया है, और उनका जुर्म क्या था कि वो स्टिकर चिपका रहे थे, और 24 नवंबर की ये जो कॉल है उसके लिए ज़ाहिर है पैम्फलेट्स वगैरह लोगों को दिए जा रहे हैं, या डोर टू डोर मुहिम चल रही है, या स्टिकर्स वगैरह चस्पा किए जा रहे हैं। तो ये बच्चे 9 उम्र से हैं, मतलब इनकी उम्र होगी कोई मेरा ख्याल है 11-12 साल के करीब, और ये बच्चे जो हैं ये बस स्टिकर्स जो थे वो वहाँ दीवारों पर चिपका रहे थे कि इस दौरान इन्होंने पुलिस वालों ने इनको पकड़ लिया और इनको पकड़ के हिरासत में लेकर गिरफ्तार करके ले गए थाने में, और सारी रात इन बेचारों को थाने में रखा। आज जब इनको अदालत में पेश किया तो जज साहब ने जाहिर है कि इन बच्चों को रिहा कर दिया और डिस्चार्ज कर दिया इस केस से। अब अगर आप देखिए तो आज जिस अंदाज से इन बच्चों को पेश किया गया तो इनके हाथों में बाकायदा हथकड़ियाँ लगाई गई थी। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि एक जमात की दुश्मनी में या एक शख्स की दुश्मनी में आप किस हद तक जा चुके हैं
کہ آپ کو نہ تو بزرگوں کا کوئی لحاظ رہا ہے اور نہ بچوں کے حوالے سے کوئی تمیز رہی ہے کہ کم از کم آپ اپنے ملک کا جو مستقبل ہیں، جو بچے ہیں، کم از کم آپ ان کو ہی چھوڑ دیں، جو کہ ویسے بھی عام طور پر نادان اور ناسمجھ ہوتے ہیں. اور آپ اتنے چھوٹے بچے 12-13 سال کے ہوں یا 11-12 سال کے بچے ہوں، ان کو بھی اگر آپ بدلے کی آگ میں پکڑ کر گرفتار کر لیتے ہیں تو آپ ان کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ کون سی فصل ہے جو آپ بو رہے ہیں؟ یہ سوچنے کی اصل بات ہے کہ آپ ویسے ہی جو ارد گرد ہمارے معاشرے میں اس وقت ہو رہا ہے، جو بچے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یہی ان کے لیے کافی ہے. اور اس دوران اگر آپ ان کو بھی اس فسطائیت کی لپیٹ میں لے لیتے ہیں کہ آپ ان کو بھی نہیں بخش رہے، یہ تو کوئی دنیا کا قانون نہیں کہتا کہ آپ بچوں کو بھی حراست میں لے سکیں، لیکن پاکستان میں یہ قانون کہتا ہے. اور اسی لیے ہم نے دیکھا ہے کہ ان بچوں کو آپ نے پکڑ لیا، ہتھکڑیاں تک لگا دیں. تو یہ بچے جو اتنی کم عمری میں آپ کے ظلم کا شکار ہوئے ہیں یا جن کو آپ نے ہتھکڑیاں پہنا دی ہیں، وہ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں؟ وہ کیا سوچ رہے ہیں اس وطن کے بارے میں کہ جس میں وہ رہتے ہیں؟ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یار ایک سٹیکر چسپاں کرنے پر، چپکانے پر ہمیں ہتھکڑیاں پہنا دی گئی ہیں. مطلب کمون. یا اتنے بڑے بڑے جو ہمارے اب میں لفظ بولتی ہوں تو پھر وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ بڑا سخت بولتی ہے، لیکن اتنے بڑے جرائم پیشہ افراد کو ہم عہدوں پہ بٹھا دیتے ہیں، لیکن معصوم بچوں کو سٹیکر چسپاں کرنے کے جرم میں ہم ہتھکڑیاں پہنا دیتے ہیں. اور پھر ہم یہ بھی ان سے ڈیمانڈ رکھتے ہیں، تقاضا کرتے ہیں کہ جی محبت بھی کرو. تو کیسے ایسے محبت ہو سکتی ہے؟ یہ بچے کیا سوچ لے کر کے اب جائیں گے؟ میں اس دن بھی اس لڑکے کو دیکھ رہی تھی، علی محمد جس کا نام تھا، جو ثوابی والے جلسے میں آیا ہوا تھا، جس کی سٹوری کافی وائرل بھی ہوئی اور بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر بات بھی کی تھی. میں نے بھی اپنے ولاگ میں ذکر کیا تھا کہ وہ تو وہاں پر موجود اس لیے تھا ہی نہیں کہ وہ کوئی احتجاج کا پارٹ بننا چاہ رہا تھا. وہ اپنے والد کی جگہ FCC میں تعینات ہونے کے لیے، انٹرویو کے لیے وہاں آیا ہوا تھا بندہ. اور اس لڑکے کو جب آپ نے 1.5 سال کے لیے جیل میں ڈال دیا تو اس کے بعد وہ پھر جس کیفیت میں تھا تو وہ واقعی سچ مچ میں جلسے میں چلا بھی گیا، وہ PTI کا کارکن بھی بن گیا. تو آپ تو خود لوگوں کو پش کر رہے ہیں. جب آپ لوگوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں تو وہ تو لوگ خود اس طرف مائل ہوتے ہیں کہ یار واقعی اس کا مطلب ہے جو بتایا جا رہا ہے تو یہ غلط ہو رہا ہے ملک کے ساتھ، تو پھر ہم نے واقعی اس کے اگینسٹ کوئی بات کرنی ہے، جد و جہد کرنی ہے. تو یہ ہوتا ہے بیسکلی. بہرحال جج صاحب کی مہربانی ہے، انہوں نے نہیں کوئی یہاں پہ کارنامہ کرتے ہوئے ان کو پتہ لگتا ہے واقعی ریمانڈ وغیرہ دے دیا ہے، تو انہوں نے بہرحال بچوں کو ڈسچارج کر دیا. اب اس طرف آ جاتے ہیں کہ جو ٹرائبونلز ہیں الیکشن کے، اس میں کیا ہو رہا ہے. الیکشن ٹرائبونلز میں دوسری طرف یہ ہو رہا ہے کہ جناب ان کی کاروائی پہلے تو آپ کو پتہ ویسے ہی رکی ہوئی تھی. اب جو ریٹائرڈ جج وغیرہ نے لگانے تھے، تیاری کر کے بندوبست کر کے وہ لگو دیے ہیں. اور اس کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ جو ٹرائبونلز ہیں ان کی آج کچھ جگہوں پر سماعتیں ہوئی ہیں. اور مزے کی بات یہ کہ ان ریٹائرڈ ججوں نے، جو ان کے فیورٹ ججز ہیں حکومت کے، جن کو اسپیشل قانون سازی کر کے لگایا گیا ہے، قاضی صاحب سے ٹھپا لگوا کر ان کو تعینات کیا گیا ہے، تو یہ جو جج صاحبان ہیں آج سماعت کے لیے جب بیٹھے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جناب میڈیا داخل نہ ہو. ٹھیک ہے نا. الیکشن ٹرائبونل کی جو کاروائی ہے یہ اوپن نہیں ہوگی، یہ بالکل بند کیمرہ کاروائی ہوگی. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب آپ میڈیا جو ہے اس کو آ کے نہ آبزرو کر سکتا ہے نہ رپورٹ کر سکتا ہے. تو اب سوال پھر ہم اٹھائیں یا نہ اٹھائیں کہ بھائی الیکشن ٹرائبونل کی کاروائی میں ایسا کون سا ایٹمی فارمولا بیٹھ کے بنایا جا رہا ہے کہ جس کو خفیہ رکھنا ضروری ہے. ٹرائبونلز کا تو مقصد ہی یہ ہے کہ شفافیت آئے. اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے تو چیزیں کھل کے سامنے آئیں، اگر کچھ غلط ہوا ہے تو اس کو کریکٹ کیا جائے. اور آپ اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہیں غلط ہوا تو پھر کھولیے نا دروازے، آنے دیں میڈیا کو اندر، دیکھنے دیں کہ بھائی دیکھ لیں بالکل صحیح الیکشن کرایا ہم نے تو. لیکن نہیں، آخر کچھ تو ایسا ہے کہ جس کے لیے آپ چھپا رہے ہیں، دروازے بند کر رہے ہیں، میڈیا کو باہر رکھ رہے ہیں. جیسے آپ نے اس دن ROs کے دفتر کے دروازے بند کیے، میڈیا کو، کینڈیڈیٹس کو، پریزائڈنگ آفیسرز کو، پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا. اور ROs نے جس طریقے سے پھر رزلٹس تیار کیے، وہ نمبر بدل کے، وہ ساری دنیا نے دیکھے. اور اب آپ ان کے اوپر جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اس کو بھی اگر آپ دروازے بند کر کے کرنا چاہتے ہیں تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ تو کرنے دیجئے نا پھر میڈیا کو رپورٹ.
تو یہ انہوں نے آج جو ریٹائرڈ ججز ہیرے تعینات کیے ہیں، انہوں نے آج سب سے پہلے جو حکم نامہ جاری کیا ہے وہ یہ کیا ہے۔ بہرحال آج مختلف حلقوں کی سماعت تھی اور مختلف لوگ اپنی سماعتوں پر گئے ہوئے تھے۔ دیکھتے ہیں کہ ان سے ویسے کیا نکلنا ہے، اس پہ تو نظر رکھنا بھی بیکار ہے۔ جب آپ نے اپنی مرضی کے جج تعینات کر کے اس طرح کی چیزیں کی ہیں تو سب کو ہی پتہ ہے کہ اس کے پیچھے کیا گیم ہے۔ اور آخر میں جی تھوڑی بات کر لیتے ہیں جو میں نے ابھی شروع میں آپ کو ذکر بھی کیا کہ انصار عباسی صاحب نے آج ایک سٹوری کی ہے اور ان کا یہ بتانا ہے کہ جو 24 نومبر کا احتجاج ہے اس کے لیے کوشش یہ ہے کہ کوئی بات چیت سے معاملہ حل ہو جائے، اور اس سلسلے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہے اس میں ممکنہ طور پر علی امین گنڈا پور صاحب چونکہ ہمیشہ موجود بھی ہوتے ہیں تو یہاں پر ممکنہ طور پر ان کی سول اور ملٹری قیادت سے اس موضوع کے اوپر بات بھی ہو سکتی ہے، اور ادھر بھی سول ملٹری قیادت بھی چاہتی ہے کہ اس معاملے کے اوپر ان کو انگیج کیا جائے۔ تو اب علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ پہلے بھی کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جب ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں مختلف امور پر آرمی آفیشل سے بھی اور باقی بھی حکومت کے بھی عہدیداران سے، تو ظاہر ہے وہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والے معاملات ان تمام چیزوں کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اس دفعہ علی امین گنڈا پور صاحب کیا بات چیت کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پر جو ایک بڑی دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیز آلریڈی سامنے آ چکی ہے کہ اس دفعہ عمران خان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جس نے بات کرنی ہے وہ مجھ سے آ کے کرے۔ شیخ وقاص اکرم صاحب بھی یہ بات جو کہ سیکرٹری اطلاعات ہیں پی ٹی آئی کے واضح طور پر بتا چکے ہیں کہ اگر احتجاج رکوانا ہے، کچھ کرنا ہے، بات ماننی ہے، نہیں ماننی ہے، کچھ بھی ہے تو اس کے لیے جو بھی فیصلہ بھی ہے اور جو بات بھی ہے وہ عمران خان سے ہی ہوگی، تو آپ جا کے ان سے مل لیں۔ ہمیں تو آخری حکم جو عمران خان کا آیا وہ یہ ہے کہ آپ نے پہنچنا ہے، تو ہم نے تو اب پہنچنا ہی پہنچنا ہے۔ باقی اگر آپ رکوانا چاہتے ہیں تو پھر آپ عمران خان سے بات کر لیں۔ تو اب علی امین گنڈا پور صاحب کو پھر سے انگیج تو کیا جا رہا ہے، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا، کوئی سلوشن نکلے گا، یہ ابھی قبل از وقت ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ٹریپ ہو کہ جس میں ان کو انگیج کر کے پھر سے کوشش کی جائے کہ کسی طرح اس ٹائم کو تھوڑا سا گزارا جائے، یا کوئی نیا لالی پاپ دے دیا جائے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جنرلی کوئی اچھا آپشن جو ہے وہ سامنے رکھا جائے کہ جی کچھ مطالبات کے اوپر بات ہو جائے۔ لیکن جو بھی ہے الٹیمیٹلی یہ معاملہ تو جانا ہے عمران خان صاحب کی طرف۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی ایونچولی اگر بات کرنی ہے تو انہوں نے بھی یہی کہہ سکنا ہے کہ جی معاملہ تو اس دفعہ عمران خان نے اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ میں خود کروں گا۔ تو یہ بہرحال خبر جو ہے اس لحاظ سے امپورٹنٹ ضرور ہے کہ میں نے خود بھی آپ کو کافی دن پہلے یہ بات کہی تھی کہ جب 10-11 نومبر کو شاید یہ کال آئی تھی، تب میں نے کہا تھا کہ 24 نومبر میں ابھی کافی دن ہے اور اس دوران کافی کچھ ہوگا، ڈرایا دھمکایا بھی جائے گا، یہ بھی ہوگا، ادھر سے کیسز کے فیصلے سنوانے کی وہ آ جائیں ڈیٹس، اور ادھر سے یہ بھی فل چڑھائی کر دیں کہ ہم بھی آ رہے ہیں۔ اور پھر کیونکہ جب آپ نے بات چیت بھی کرنی ہوتی ہے تو جو دونوں گروپس ہوتے ہیں وہ اپنا پریشر پورا دکھاتے ہیں، اپنی جو مسلز ہیں، جو پاورز ہیں وہ پوری دکھاتے ہیں، تبھی ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو نیگوسیشنز ہوں وہ اپنی کنڈیشنز پر، اپنی شرائط پر بات چیت کو آگے لے کے جا سکیں۔ لیکن اب یہاں پر کون بھاری شرائط پر ہوگا یہ دیکھنا ہوگا، انٹرسٹنگ ہوگا یہ۔ لیکن بہرحال اس سے یہ خبر تو ملی ہے کہ کم از کم بات چیت کے حوالے سے چیزیں آگے ضرور بڑھی ہیں اور مزید بھی بڑھیں گی۔ لیکن جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب جتنے اس کال کو لے کر کے کمیٹڈ ہیں، اگر یہ مطالبات عمران خان صاحب کے پورے نہیں ہوتے تو اس صورت میں بڑا مشکل ہے کہ عمران خان صاحب یہ احتجاج کال آف کریں۔ تو میرا اندازہ یہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو ڈرا دھمکا کے یہ اس طرح سے کہا جائے گا کہ لیں جی ہم پھر آپ کا اور سزا سنانے لگے ہیں یا کچھ اس طرح، تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب نے کہنا ہے کہ میں تو پہلے بھی جیل میں بیٹھا ہوں، میں مزید بیٹھا رہوں گا، سنا لیں جو آپ لوگوں نے کرنا ہے، لیکن احتجاج تو پھر ہوگا۔ اور اگر کوئی پیار محبت سے بات کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر دیکھنا ہوگا کہ عمران خان صاحب کے کتنے مطالبات جو ہیں وہ مانے جا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔